आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। किताबों में मिलता है कि सिकंदर आज़म यहाँ से गुजरा था। अच्छा, ये भी कहा जाता है कि सिकंदर ने जो है एक शहर बसाया था। अच्छा, अब जो यूनानी आए थे 327 में अरस्तु अपना सिकंदर यहाँ पे आया और इसके बाद जो ना वो यहाँ से गुजर के चला गया। अब जैसे आप कह रहे थे कि दरियाओं के संगम पे जो ना ये उच्च मौजूद था, तो दरिया अपनी गुजरगाहें अपने रास्ते बदलते रहते हैं और यहाँ से मुझे कम अज़ कम 8-10 यूनानी बादशाहों के जो ना वो सिक्के मिले हैं। अब आपको पता है कि यहाँ पे जो ना सबसे पहले जो ना जब यूनानी है तारीख, वैसे हमें बड़ा दुख है कि तारीख शुरू ही उस वक्त से हो रही है जब यहाँ पे यूनानी है। दम राय इस तरह हवाले से यहाँ के लोग इसको कहते हैं कि यहाँ छाँव का बहुत ज़्यादा कुदरती तौर पर निज़ाम था, दरख्त ही दरख्त थे और चारों तरफ से गुजरने वाले लोग यहाँ रोक कर उन दरख्तों के नीचे सांस लिया करते थे। यूनानी और यहाँ पे जो ना वो मौर्य ख़ानदान आ गया, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक आज़म, और शायद मैं भूल रहा हूँ उनकी यहाँ पे हुकूमत नहीं, इस यहाँ पे हुकूमत है कुषाण ख़ानदान की। और जो कनिष्क था या कनिष्का था उसका दौर भी यहाँ पे है, जब यूनानी जो बाख्तर जिसे आजकल हम बलख कहते हैं अफगानिस्तान का शहर, तो यहाँ पे तकरीबन 200 साल तक उन्होंने पंजाब पे हुकूमत की है। तो ये जो सिक्के हैं ये वही उसी दौर के हैं, इंडो ग्रीक पीरियड के। बाद में उनके बाद जो है यहाँ पे जो है गुप्त खानदान आया और जब हिंदू वस्त एशिया से मंगोल आए हुन और उन्होंने इसे तबाह बर्बाद कर दिया। इस पर अगर रिसर्च करने वाले तवज्जो दें तो ये शहर उन तमाम शहरों से जिनको कदीम समझा जाता है अपनी तारीख बयान करके उनसे आगे निकल जाएगा। आप हथेजी को देखें कि हथेजी के हवाले से पता चला है कि जो हुन कौम थी उसका दारुल हुकूमत था और वहाँ पे जो घल्लू बैठे हुए हैं वो उसी की नस्ल में से हैं जो महार गोलू नाम का जो ना जालिम बादशाह गुजरा है। अच्छा, उन्होंने शायद हो सकता है कि इसे भी उन्होंने ख़त्म किया हो। अब इस जगह पे देखें, एक फिर मैं यही कहूँगा कि ये आसार कदीमा की जन्नत है। बिल्कुल मेरे सामने उच्च शरीफ है, इस तरफ हथेजी है थोड़े थोड़े फासले पे, इस तरफ मुंदे शहीद है जिसे आजकल हमने जो ना महमूद शहीद का नाम दिया है। मशरिक की तरफ जो ना मुबारकपुर से थोड़ी इधर कक्करहार का टिब्बा है। ये विहार जो था ये बुद्धों की जो ना वो इबादत गाह होती थी, जहाँ पे वो अकामत पजीर भी होते थे, बुद्ध बख्श भी रहते थे, तालीम दी जाती थी, ये सारा कुछ होता था। धमराए द टिब्बा इसको कहते हैं जी, धमराए द टिब्बा। लेकिन बाद में ये कसरत इस्तेमाल की वजह से और फिर आबादी के शिफ्ट होने की वजह से, हिंदू मसलक की आबादी के यहाँ से चले जाने की वजह से इसका नाम दम राय भी हो गया। जब पिटाल में आया जोग्राफिया दान 150 ईस्वी में, तो उसने जिस शहर का जिक्र किया है मैं कहता हूँ कि यही है। अच्छा, इसका पुराना नाम जो है ना, अच्छा इसी तरह जो आप जामिन अली हुसैनी जो मुआरिफ सराइकी के हवाले से उन्होंने जो किताब लिखी है उसमें इसका जिक्र देख लें। सदीक तहर साहब की किताब है वादी हाकड़ा और उसके असर, उसमें देख लें। और मैं एक और चीज़ भी शायद बहुत ज़्यादा लोगों को पता हो, मैं अपनी तरफ से सुबह मैं सोच रहा था कि यहाँ के लोग जो है ना, यहाँ के लोग में जो इनकसारी है, वज़ादारी है, उसके पीछे बुद्ध मत, चूँकि यहाँ पे बहुत बड़ा मजहब गुजरा है तो ये चीज़ भी यहाँ पे गुजरी है रही है। बुद्ध मत आपको पता है कि इंसान दोस्ती का सबक देता है। अच्छा, दूसरी बात यह कि यहाँ पे जो सूफिया आए हैं तो ये जनूबी पंजाब में ज़्यादातर जो ना ये लोगों में जो इनकसारी, वज़ादारी, इंसान दोस्ती, हमदर्दी मिलती है, ये सारी चीज़ें जो वही है कि यहाँ का गालिब मज़हब बुद्ध मत रहा और वही साफ ज़ाहिर के लोगों के जो ना वो बहुत ज़्यादा मिजाज पे, किरदार पे असरअंदाज हुआ। और इसके बाद यहाँ पे जो सूफिया आए, मुसलमान सूफिया, बुजुर्गान दिन, उन्होंने भी मोहब्बत का पैगाम दिया। तो यहाँ पे ये चीज़ इस वजह से यहाँ पे ज़्यादा नज़र आती है। ये जो 50 एकड़ पर मुश्तमिल एक बहुत बड़ा शहर था, अब ये आप देख लें कि ये कितना आ बचा है। ये देखें, मैं इसके ऊपर आ जाता हूँ क्योंकि उस वक्त शहर, यहाँ से दरिया थोड़े फासले पर है, शहर दरियाओं के किनारे बसा करते थे और ऊंची जगहों पर घर बनाए जाते थे ताकि कुदरती आफात से महफूज रहें, ख़ास तौर पर सैलाब और तूफ़ानी बारिशों से। अब जहाँ तक ये जिक्र है कि ये कितना पुराना है,
تو میں خود کراچی گیا، وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ کراچی کا نیشنل میوزیم جو ہے وہ سب سے بڑا میوزیم ہے پاکستان کا. کیوریٹر تھی وہاں پہ نہید صاحبہ، تو انہیں میں نے ایک سکہ دکھایا تو انہوں نے بتایا کہ یہ 135 BC کا ہے، یعنی حضرت عیسیٰ سے بھی 135 سال پہلے کا. اچھا اب بھی جو سکے ہیں تھوڑی دیر بعد میں انشاءاللہ آپ کو دکھاتا ہوں جو کچھ مجھے ملا ہے یا باقی لوگوں کے. اور اس بہت زیادہ جگہوں پہ جو ہے اس کا ذکر بھی ہے. آپ سردار غلام محمد خان ڈہر جو یہاں جج صاحب کے نام سے مشہور تھے، اسی طرح غلام قادر صاحب یا عبد القادر صاحب جو ہے وہ کپتان SSB رہے ہیں. تو لوگ ہمارے بزرگ بتاتے ہیں کہ جب بارش ہوتی تھی تو یہاں پہ لوگ آ جاتے تھے، اور جو ہمارے آٹا رکھا جاتا ہے جسے ہماری مقامی زبان میں گھنڈڑا کہتے ہیں، مٹی کا بنا ہوتا تھا، تو اس میں دانے بھی ملے تھے. اچھا اسی طرح یہاں پہ جو نا وہ پونی کہتے ہیں، کپاس جو ہوتی ہے، روئی، تو وہ بھی یہ سب چیزیں اور سب. اچھا میں آپ کو دکھاؤں گا تھوڑی دیر بعد، ہاتھی دانت کی بنی ہوئی چیزیں، بہت مٹی کے ضرور کھلونا نما، یہ ساری چیزیں. اسی طرح یہاں پہ اتنے بڑے جو نا وہ پتھر کے پختہ اینٹ کی جو نا چاٹیاں ملتی تھیں، اور یہ بہت زیادہ پرانی ہے. میرا خیال ہے کہ میں دعوت دیتا ہوں. اور اسی طرح یہ ہمیں بہت افسوس ہے کہ ایک بہت بڑی جو نا ہماری علامت تھی ٹھل، تو ٹھل جو ہے نا وہ ختم ہو گئی ہے، آج یہ نشان تک بھی نہیں بچا، اور یہ سوئی وہار کے بالکل ہم اثر تھی. یہ اب قبرستان کی شکل اختیار کر گیا ہے. یہ دھمرائے کا ٹبا، یہ 50 ایکڑ پر مشتمل یہ جگہ تھی. اور خان سے بتا رہے تھے کہ یہاں جہاں اب گندم کی فصل آپ کو دکھائی دے رہی ہے، یہاں تقریباً کچھ ہی عرصہ پہلے یعنی چند سال پہلے پرانی مارکیٹ کے آثار تھے. یہاں دکانوں کی جو مارکیٹ تھی اس کے آثار یہاں موجود تھے، کیونکہ جو بارشیں ہوتی تھیں ان علاقوں میں، خان سے بتا رہے تھے، تو نیچے سے سکے اور اس دور کے استعمال کی چیزیں نکل آیا کرتی تھی جو یہاں سے لوگ اٹھا کر پھر لے جایا کرتے تھے. تو پھر وہ لگاتار بارشوں کی وجہ سے یہاں جب جس جگہ پر اب آپ کو گندم کی فصل نظر آ رہی ہے، یہاں پر ایک بہت بڑی مارکیٹ کے آثار نکلے تھے. تو یہاں پہ ہمیں موریہ، یونانی، اس کے بعد جو ہے نا یہ خاندان کشان آ گیا، گپت خاندان آ گیا. ہن جب آئے تو انہوں نے یہاں کی تہذیب کو جو تاہو بالا کر دیا. اس کے بعد حج خاندان رہا ہے جو آن وسلم کے بعد میں ہم اثر بھی رہا ہے. تو یہ انہوں نے اس تہذیب کو ختم کر دیا. اور میں پھر دعوت فکر دوں گا سب لوگوں کو جو اہل فکر و نظر ہیں کہ وہ جہاں پہ بھی جو چیز ملتی ہے اسے محفوظ رکھا کریں. یہ ہمارا ورثہ ہے، یہ عالمی ورثہ ہے، یہ انسانی ورثہ ہے. اچھا ورنہ جو نا ہم یہ اب جیسے ہم گئے وہاں پہ جو نا ہم نے وہار یا ٹھول کو دیکھا، وہاں پہ محسوس ہی نہیں ہوتا یہاں پہ کوئی چیز تھی. تو یہ جگہ جو ہے، جس جگہ پہ بھی کوئی چیز ملے تو وہ نیازی صاحب کو یا کسی بھی بندے کو جو ہے بتا دیں کہ یہ چیز ملی ہے. حالانکہ اس کی تھوڑی سی تکلیف ہوگی، ہم خود اٹھا لیں گے تاکہ اسے محفوظ کیا جا سکے، اور اس کے محققین جو ہے اس پہ بحث کریں، اس پہ سیکھیں، سمجھیں کہ یہ تہذیب جو ہے کتنی پرانی تھی اور ہمیں بہت کچھ مل سکتا ہے. تو یہ مرکز تھا، میں اب بھی کہتا ہوں کہ یہ بدھ مت کا مرکز تھا اور قدیم ترین اچ تھا. ہو سکتا ہے کہ میں غلط ہوں، لیکن یہی بات ہے کہ جب ہم حق تک پہنچنا شروع کرتے ہیں تو شک سے شروع کرتے ہیں. تو بہتر یہ ہوگا کہ یہاں پہ جو نا لوگ یہاں کی جو چیزیں ملی ہیں یا خود آئیں دیکھیں، اور حکومت کو بھی چاہیے کہ کیسے جو نا وہ لوگ جو نا اب دیکھیں ہر جگہ پہ جو نا سیاحت بہت کچھ ہے. تو اگر یہ چیزیں ایک بااختیار ادارہ جہاں پہ محفوظ کیا جا سکے، ایسا نہ ہو کہ کوئی دے اور اس کے بعد جو نا بیچ دیا جاتا ہے، اس طریقے سے نہ ہو، لوگوں کی حوصلہ افزائی کی جائے، تو میرے خیال میں ہم بہت زیادہ تہذیبی ورثہ محفوظ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ میں اب کوشش کرتا ہوں کہ سکول میں جا کر آپ کو وہ جگہ دکھا دوں جہاں مشتاق احمد خان صاحب کو یقین ہے کہ اگر آثار قدیمہ والے آ کے یا کوئی بااختیار وسائل والے سرکاری لوگ آ کے اس جگہ کی کھدائی کرائیں تو اس کے نیچے سے ایک عظیم الشان تہذیب برآمد ہوگی. میں اب آپ کو وہی جگہ دکھانے کے لیے لے جا رہا ہوں، کیونکہ خان صاحب اور ان کے ساتھ ایک دو اور دوست ٹھہرے تھے. وہ بتا رہے تھے کہ یہاں بعض اوقات لگاتار جب کئی دن تک تیز بارشیں ہوتی ہیں اور پانی ایسے آ رہا ہوتا ہے، اور خاص طور سے ادھر سے بھی جو اونچی جگہیں ہیں سکول میں ہی پانی آتا ہے، اور پانی ایسے آ رہا ہوتا ہے محسوس ہوتا ہے کہ سیلاب آ رہا ہے. تو جب یہاں اس سکول کے گراؤنڈ میں اس جگہ پر وہ پانی آتا ہے تو گڑ گڑ کی خوفناک آوازیں آ رہی ہوتی ہیں اور پانی نیچے جا رہا ہوتا ہے. اور سکول انتظامیہ نے بارہا اس جگہ کو بند کرانے کی کوشش کی ہے، ٹرالیاں مٹی کی ڈال کر
ईंटें डालकर, लेकिन फिर जब बारिशों का मौसम आता है और बहुत ज़्यादा पानी आता है तो वही पुरानी सूरत हाल हो जाती है और पानी एक दफ़ा फिर इसी जगह पे अंदर चला जाता है। और जिस तरह की दूर दूर से खड़े होकर ये लोग आवाज़ें सुनते हैं गरड़ गरड़ की और अजीबो गरीब, उससे यही तासुर, इस तासुर को तकवीयत मिलती है कि इसके नीचे यकीनन खला है और उस खला में कोई तहजीब है। अच्छा, विरसा जो होता है ये पूरी इंसानियत का विरसा होता है, हमें महफूज करना चाहिए इसे। ये किसी की मिल्कियत नहीं होता, ये पूरी इंसानियत का मिल्कियत होती है और उससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि यहाँ के लोगों की ज़बान क्या थी, मजहब क्या था, लोग पहनते क्या थे, खाना पीना क्या था, ये सारी चीज़ें, क्योंकि ये महफूज किया जा सकता है। और अब देखिए हमारा अलमिया ये है कि ब्रिटिश म्यूज़ियम के इंडिया ऑफिस की लाइब्रेरी के बगैर जो ना हम अपनी तहरीक पाकिस्तान को जो ना देख नहीं सकते, हिंदुस्तान की तारीख को नहीं देख सकते। तो यहाँ की चीज़ें जो ना हम बहुत ज़्यादा कम कीमत में जो ना ज़ाय कर रहे हैं या बेच देते हैं। हालांकि हमें फ़ख्र होना चाहिए कि हम एक ऐसी ज़मीन के जो ना मालिक हैं या मीरास है हमारे पास, जो 10,000, 8,000, 10,000 साल से भी ज़्यादा पुरानी है, बल्कि दुनिया का कदीम तरीन तहजीबी विरसा हमारे पास है।